28 जून 1971 को पैदा होने वाला शख्स कैसे देखते ही देखते दुनिया का अमीर तरीन आदमी बन गया। ये आदमी कौन है, इसका वालिद कौन था, वालदा कौन थी, ये कितने बहन भाई थे, इस आदमी ने तालीम कहाँ से हासिल की, तालीम के दौरान क्या मुश्किलात आई, जॉब के लिए कहाँ किस्मत आजमाई, रोजगार के असूल के लिए कौन सा काम करना पड़ा और फिर अचानक अपना बिजनेस शुरू करने की तरफ कैसे माइंड पलटा। Zip2 कंपनी की बुनियाद कैसे रखी गई, पेपाल बैंक बनाने के पीछे क्या सोच थी, SpaceX को बनाने का मकसद क्या था, स्टारलिंक को किस असूल के लिए बनाया गया, टेस्ला को दुनिया की पहली बड़ी इलेक्ट्रिक कंपनी बनाने में इस बंदे का क्या किरदार था, सोलर सिटी, न्यूरालिंक, बोरिंग कंपनी और एक्स क्रॉप की क्या राज है, हाइपरलिंक के बाद ओपन AI एंड XAI की तख्लीक कैसे हुई, इस बंदे का पॉलिटिक्स अमेरिका में क्या किरदार रहा, फैमिली में कौन है, वक्त इसकी वेल्थ कितनी है, लोग अब इसके बारे में क्या सोचते हैं, जैसे सैकड़ों सवालों के जवाब आपको मिलेंगे इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, हाय, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वसीम इन्वर्टाइज। हियर इज वसीम फरूक। आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल, थैंक यू। आइए इस शख्स के बारे में जानते हैं। इस शख्स का नाम एलोन मस्क है। ये 28 जून 1971 को साउथ अफ्रीका के शहर प्रिटोरिया में पैदा हुआ। मस्क बरतानवी और पेंसिल्वानिया नस्ल डच से ताल्लुक़ रखता है। उसकी वालदा एक मॉडल और एक डाइटिशियन थी। कनाडा में पैदा हुई और साउथ अफ्रीका में परवरिश पाई। उसके वालिद एरोल मस्क जनूबी अफ्रीका में इलेक्ट्रो मैकेनिकल इंजीनियर्स, सेलर, कंसल्टेंट और प्रॉपर्टी डेवलपर थे। मस्क अपने 3 बहन भाइयों में सबसे बड़ा था। उसके छोटे भाई का नाम कैम्बल और छोटी बहन का नाम टोस्का था और इसके अलावा ये 4 सुथेले बहन भाई और थे। मस्क की परवरिश ग्लैक्सन चर्च में हुई। मस्क की जवानी तक उसका खानदान काफी अमीर था। 1980 की दहाई में मस्क के पेरेंट्स के दरमियान डाइवोर्स हो गई। मस्क ने अपने वालिद के साथ रहने का फैसला किया। इस पर बाद में मस्क को काफी पछतावा हुआ और वो अपने वालिद से अलग हो गया। मस्क बुक्स का एक पुरजोश रीडर था। उसने अपनी कामयाबी का कुछ हिस्सा द लॉर्ड ऑफ द रिंग्स, द फाउंडेशन सीरीज और द हिच हाइकर्स गाइड टू द गैलेक्सी को पढ़कर हासिल किया। 10 साल की उम्र में उसने कंप्यूटिंग और वीडियो गेम्स में इंटरेस्ट पैदा किया। 20 को मैनुअली कैसे प्रोग्राम करते हैं को इसके लिए तैयार किया। 12 साल की उम्र में एलोन ने अपनी बेसिक पर मबनी गेम टस्कर को तकरीबन $500 में सी और ऑफिस टेक्नोलॉजी मैगजीन को सेल किया। आइए अब हम बात करते हैं एलोन मस्क की एजुकेशन के बारे में। उन्होंने अपनी इनिशियल एजुकेशन वाटरक्लूफ हाउस प्रिपरेटरी स्कूल और ब्रिस्टन हाई स्कूल से हासिल की और ग्रेजुएशन प्रिटोरिया बॉयज़ हाई स्कूल से हासिल की। मस्क एक अच्छा और अनएक्सपेंशियल स्टूडेंट था। मस्क ने साउथ अफ्रीका की लाजमी लॉटरी मिलिट्री सर्विस से बचने के लिए वालदा जो कैनेडियन पासपोर्ट रखती थी नाम से पासपोर्ट की एप्लीकेशन दी। 5 माह तक मस्क वीज़े का इंतज़ार करता रहा। इसी दौरान प्रिटोरिया यूनिवर्सिटी से एजुकेशन हासिल करता रहा। 1989 में कनाडा पहुंचा। सास्कचुआन में अपने दूसरे कज़न के साथ मुंसलिक रहा। मस्क उसके साथ मिलकर पहले एक फार्म और फिर लंबर मिल में काम करता रहा। 1990 में मस्क
کنگسٹن اونٹریو میں کوئنز یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا۔ 2 سال کے بعد وہ یونیورسٹی آف پینسلوانیا میں منتقل ہو گئے، جہاں پر انہوں نے 1995 تک ایجوکیشن حاصل کی۔ مسک کے مطابق انہوں نے 1995 تک اپنی ڈگریز حاصل کر لی، بٹ پینسلوانیا یونیورسٹی میں، جہاں پر انہوں نے 1995 تک ایجوکیشن کمپلیٹ کی تھی۔ ایڈمنسٹریشن کے اکارڈنگ مسک کو 1997 تک ڈگریاں ایشو کی گئی تھیں۔ اس کے ساتھ مسک کو بیچلر آف آرٹس ان فزکس اور بیچلر آف سائنس ان اکنامکس ڈگریوں سے بھی نوازا گیا تھا۔ 1990 میں مسک نے سلیکون ویلی میں 2 انٹرنشپ منعقد کی، ایک انرجی سٹوریج سٹارٹ اپ پینیکل ریسرچ انسٹیٹیوٹ میں، جہاں پر مسک نے انرجی سٹوریج کے لیے الیکٹرولائٹک سپر کیپیسٹرز کی تحقیق کی، اور دوسرا پالو الٹو پر مبنی سٹارٹ رائکٹ سائنس گیمز میں اسٹینفورڈ یونیورسٹی میں مٹیریل سائنس کے گریجویٹ پروگرام میں شامل کیا گیا۔ وہاں ایڈمیشن نہ ہو سکا۔ مسک نے انٹرنیٹ بوم میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا۔ تسکیپ میں ملازمت کی اپلیکیشن دی کا کوئی بھی رپلائی نہ آیا۔ واشنگٹن پوسٹ نے رپورٹ کیا کہ اسٹینفورڈ میں داخلہ لینے میں ناکام رہنے کے بعد اس کے پاس US میں رہنے اور کام کرنے کی کوئی پرمیشن نہ تھی۔ مسک نے بتایا، مجھے تب کام کی پرمیشن ملی جب میرا ویزا H1B میں چینج ہو گیا۔ اس کے ساتھی جو ساتھ کام کرتے تھے، اس کے کولیگ، وہ بتاتے ہیں کہ مسک اسٹوڈنٹ ویزے پر ہی وہاں پر کام کرتا رہا تھا۔ آئیے تو اب ہم بات کرتے ہیں ایلون مسک کے بزنس کے بارے میں۔ زپ2 کمپنی کیا ہے؟ زپ2 1995 میں مسک نے اپنے بھائی کیمبل کے ساتھ مل کر اپنے والد سے ادھار پیسے لے کر زپ2 کی بنیاد رکھی۔ انہوں نے آفس کو پالو الٹو میں ایک چھوٹے سے کرائے کے اپارٹمنٹ میں رکھا۔ کمپنی نے نیوز پیپر کی پبلشنگ کے لیے ایک انٹرنیٹ سٹی گائیڈ تیار کیا اور اس کی مارکیٹنگ کی۔ اس میں میپس، ڈائریکشن اور یلو پیجز سے رہنمائی کی گئی۔ اس کے مطابق ان کے وقت ویب سائٹ کرتے رات کو اسی کمپیوٹر پر بیٹھ کر کوڈنگ کرتے تھے۔ برادران نے نیو یارک ٹائمز، شکاگو ٹریبیون کے ساتھ ایگریمنٹس کیے۔ بورڈ آف ڈائریکٹر کو سٹی سرچ کے ساتھ ایگریمنٹ ختم کرنے کے لیے آمادہ کیا کہ CEO بننے کی یہ ایک ناکام کوشش کی گئی۔ فروری 1999 میں کمپیک نے $307 ملین میں زپ کو حاصل کیا اور مسک نے اپنے 7% کے اگینسٹ $22 ملین حاصل کیے۔ تو زپ2 کے بعد اب ہم بات کرتے ہیں ایکس کام اینڈ پے پال کی۔ 1999 میں مسک نے X.com ایک آن لائن فائنینشیل سروس اور ای میل پیمنٹ کمپنی کی شروعات کی۔ یہ سب سے پہلی فیڈرل انزورڈ آن لائن بینکنگ تھی، جس کی سٹارٹنگ پر ہی تقریباً 2 لاکھ سے زائد لوگوں نے اس کو جوائن کیا۔ کمپنی کے انویسٹرز نے مسک کو ایکسپیرینس پایا اور اس کی جگہ پر انٹرنیٹ CEO بل ہیرس کو لے کر آ گیا۔ کے ساتھ ہی اگلے سال میں کام نے کے کمپٹیشن سے بچنے کے لیے یونٹی بینک کے ساتھ انضمام کیا۔ میکس لیوچن اور پیٹر تھیل کے ذریعے قائم کیا گیا تھا۔ یونٹی کی اپنی رقم کی منتقلی کی سروس پے پال تھی، جو کہ ایکس کام سے زیادہ مقبول تھی۔ جو شدہ کمپنی کے اندر مسک CEO کے طور پر واپس آ گئے۔ یونیکس پر مائکرو سافٹ ویئر کو پریورٹی دینے لگے۔ کمپنی میں دراڑ پیدا ہو گئی اور تھیل کو ڈیزائن دینا پڑا۔ یہ ایشو اور کوئی اچھا بزنس نظام نہ ہونے کی وجہ سے کو 2000 دوبارہ تھیل کے ذریعے ریپلیس کر دیا گیا۔
تیل کے آنے کے بعد انہوں نے پے پال کو آگے بڑھانے پر کام کیا اور اس کو ایک پراپر پے پال کا نام دے دیا گیا۔ 2002 میں اسٹاک مارکیٹ میں ای بے نے پے پال کو تقریباً $1.5 بلین میں پرچیز کر لیا اور اس میں مسک کا شیئر 7.72% تھا جو آلموسٹ $175.8 ملین بنتا تھا۔ 2017 میں مسک نے پے پال سے ایکس کام کو خرید لیا stating that it had sentimental value for me۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں اسپیس ایکس کی۔ تو 2001 میں مسک نے نان پروفیٹیبل مارس سوسائٹی پرچیز کی اور مارس پر پودے لگانے کے لیے فنڈنگ کی آمادگی ظاہر کی۔ گرین ہاؤس پے لوڈز کو مارس تک پہنچانے کے لیے مسک نے 2 روسی کمپنیاں نیپو لاوکین اور کاسموٹرس سے انٹر کانٹیننٹل بالسٹک میزائل پرچیز کرنے کے لیے 2 ناکام دورے کیے۔ مسک نے اپنی چیپ راکٹ بنانے کے لیے ایک کمپنی شروع کرنے کا فیصلہ لیا اور خوش قسمتی سے 2002 میں یہ اسپیس ایکس کی بنیاد رکھی گئی اور $100 ملین پیش کیے گئے ایلون مسک کی طرف سے اور پھر اسی کمپنی کے سی او اور پھر چیف انجینئر بن گئے۔ اسپیس ایکس نے 2006 میں فالکن 1 راکٹ ذریعے اپنی پرواد کی کو لانچ کیا مگر وہ دار تک پہنچنے میں ناکام رہا۔ ناسا نے اسے کمرشل آربیٹل ٹرانسپورٹیشن سروس پروگرام کا نام دیا۔ کی قیادت گرافن نے کی۔ 2 ناکام کوششوں کے بعد سرکار اسپیس ایکس 2008 میں فالکن میزائل کو مدار میں بھیجنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس سال کے آخر تک ناسا نے اسپیس ایکس کے ساتھ $1.6 بلین کا کنٹریکٹ کیا اور فالکن 9 کو تیار کرنے کا آرڈر کیا۔ یہ ڈریگن اسپیس کرافٹ تیار کرے گی اور انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن تک لے جائے گی۔ 2012 میں ڈریگن کمرشل کرافٹ ISSI کے ساتھ ڈوب گیا جو پہلی کمرشل اسپیس کرافٹ تھی۔ 2015 میں اسپیس ایکس نے فالکن 9 کو کامیاب طریقے سے پلیٹ فارم تک اتارا۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں اسٹار لنک کی۔ تو 2015 میں اسپیس نے اسٹار لنک سیٹلائٹ جو سب سے لو ارتھ آربٹ میں گھوم سکتی تھی بنائی اور اس کا پرپز سیٹلائٹ انٹرنیٹ تک سکسیس دینا تھا۔ یہ پروٹائپ سیٹلائٹ 2018 میں لانچ کرنے کے بعد 2019 میں ایک بڑا کنسٹیلیشن ڈپلوڈ کیا گیا۔ تمام کی تمام لاسٹ ڈیزائن کے لیے کثیر رقم اور مکمل تیاری کے لیے $10 بلین اس پر خرچ کیے گئے۔ یوکرین اور روسی حملے کے دوران مسک نے یوکرین کو مفت اسٹار لنک سروس فراہم کی۔ اس سے اسپیس ایکس کو $400 ملین کی سالانہ لاگت پر انٹرنیٹ تک رسائی دی گئی اور کمیونیکیشن کی اجازت دی گئی۔ تاہم انڈین اسٹیٹ میڈیا کو مسک نے بلاک کرنے سے منع کر دیا۔ نے 2023 میں روسی بحریہ کے خلاف نیوکلر اٹیک کی کوشش میں یوکرین کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ٹیسلا کی۔ تو ٹیسلا 2003 میں مارٹن اور مارک نے شروع کی۔ مسک کی اس کمپنی میں کافی دلچسپی رہی۔ ان دونوں نے بہت اچھے سے کام کیا بٹ فروری 2004 میں مسک نے $6.35 ملین میں ٹیسلا کمپنی میں انویسٹ کر دیے اور چیئرمین بن گئے۔ مسک نے کمپنی کے اندر ایک فعال کردار ادا کیا اور روڈسٹر پروڈکٹ کے ڈیزائن کی نگرانی کی، مگر دوسرے کاموں میں مصروف رہنے کی وجہ سے اس میں زیادہ عمل نہ ہو سکے۔ 2007 اور 2008 کے فائنینشیل کرائسس کی وجہ سے مارٹن کو فرم سے نکال دیا گیا۔
मस्क ने 2008 में CEO और प्रोडक्ट मार्केटिंग के तौर पर कंपनी की क़यादत संभाल ली। इसी की जानिब से अपने खिलाफ मुकदमे के तासर में शिप से रिज़ाइन देना पड़ा। ट्वीट किया कि टेस्ला को प्राइवेट करने के लिए मुमकिना दरकार रकम मुख्तस कर दी गई है। मस्क 2002 में अमरीकी शहरियत हासिल करने में कामयाब हो गया। मस्क 2002 से लेकर 2020 तक कैलिफोर्निया में मुकीम रहा। यहाँ पर उन्होंने स्पेस एक्स, टेस्ला व फाउंडेड। इसके बाद मस्क स्टारबेस और टेक्सास से ये कहता हुआ चला गया कि कैलिफोर्निया अपनी इकोनॉमिक प्रोग्रेस हासिल करने में कामयाब हो चुका है। 2021 में सैटरडे नाइट लाइव शो की मेज़बानी करते हुए एलोन मस्क ने बताया कि उसे अस्पर्जर सिंड्रोम है। मेडिकली तौर पर इसकी कोई तशखीस नहीं हुई। मस्क के कमर के दर्द में मुब्तला रहा है। उसकी रीढ़ की हड्डी से मुतल्लक कई सर्जरी हुई हैं, में डिस्क की तब्दीली भी शामिल है। 2000 में वो साउथ अफ्रीका में टियों में मलेरिया के शदीद किस्म के बुखार में मुब्तला हो गया। ये भी बताया कि वो डिप्रेशन के लिए डॉक्टर की तजवीज़ करदा केटामीन भी इस्तेमाल करते रहे हैं। ये कि हर दूसरे हफ्ते में एक बार थोड़ी मिकदार में इस जैसी डोज भी लेते रहे हैं। जनवरी 2024 में वॉल स्ट्रीट जर्नल ने रिपोर्ट किया कि वो केटामीन, LSD, कोकेन और दीगर मनशियात भी लेता रहा है। आइए अब हम बात करते हैं मस्क के रिलेशनशिप और चिल्ड्रन के बारे में। एलोन मस्क के 12 बच्चे थे, जिनमें से एक का इंतकाल हो गया। उसके बाद वो अपनी पहली बीवी कैनेडियन राइटर मुसन्नफ जसन विल्सन से 6 बच्चे थे। इनसे उसकी मुलाकात ओंटारियो कनाडा में क्वींस यूनिवर्सिटी में एजुकेशन के दौरान हुई थी। उन्होंने 2000 में शादी की। 2002 में उनका बच्चा न्योडा मस्क 10 की उम्र में अचानक बच्चों की मौत से सिंड्रोम से मर गया। की मौत के बाद जोड़े ने अपने ख़ानदान को जारी रखने के लिए फर्टिलाइजेशन का इस्तेमाल किया। 2004 में 9 बच्चे थे। उसके बाद 2006 में 3 बच्चे हुए। 2008 में मस्क उनकी बीवी के दरमियान डाइवोर्स हो गई। ट्विंस गर्ल जॉल्सन के साथ थी। ट्रांस वूमन के तौर पर सामने आई और 2022 में बाज़ाब्ता तौर पर उसका नाम बदल कर विल्बन जीना विल्सन रखा। अपनी वालदा का नेम यूज़ किया क्योंकि वह अपने वालिद मस्क के साथ नहीं रहना चाहती थी। ने 2008 में इंग्लिश अदाकारा तलाला इली से डेटिंग शुरू कर दी। 2022 में इस कपल ने शादी करने से पहले ली और फिर 2016 में दूसरी बीवी रेली को भी तलाक दे दी। 2018 में मस्क और कैनेडियन मूसीकार ग्राइम्स ने तस्दीक की कि वो डेटिंग कर रहे हैं और ग्राइम्स और मस्क के 3 बच्चे हैं जो 2020, 2021 और 2023 में पैदा हुए। आइए अब हम बात करते हैं एलोन मस्क की वेल्थ के बारे में। एलोन मस्क दुनिया के सबसे अमीर तरीन शख्स है। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के मुताबिक 8 फरवरी 2025 तक उनकी मजमूई मालियत $402 बिलियन है।